रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक ज़ौजा जो अपने शौहर को एक गिलास पानी पीने के लिए देती है, वो 1 साल की ऐसी इबादत का सवाब हासिल करती है जिसमें हर रात इबादत में गुजारी हो और हर दिन रोज़ों में गुजरे हों। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन हर आँख रोएगी सिवाय 3 आँखों के। नंबर 1, वो आँख जो अल्लाह करीम की हराम करदा चीज़ों को देखने से बाज रही। नंबर 2, वो आँख जो राहे खुदा में रातों को जागती रही। और नंबर 3, वो आँख जिससे खौफ खुदा के बाइस मक्खी के सर के बराबर आंसू निकला। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गरीब वो शख्स नहीं है जिसे 1 या 2 लुक़मे, 1 या 2 टुकड़े, 1 या 2 खजूरें दी जाए, बल्कि गरीब वो शख्स है जिसे बुनियादी ज़रूरियात हासिल ना हो और वो लोगों से मांगने में शर्म महसूस करे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरीज़ों को खाने पर मजबूर ना करो कि उनको अल्लाह ताला खिलाता पिलाता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पानी 3 सांसों में पीना ज़्यादा सैर करने वाला, ज़्यादा शिफा देने वाला, ज़्यादा भूख लगाने वाला और ज़्यादा प्यास मिटाने वाला है। नमाज एक वाहिद हुक्म है जिसे अल्लाह ताला ने आसमान से वही के ज़रिए नहीं उतारा, बल्कि अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान पर बुलाकर तोहफे में दिया है। रिज़्क़ दरवाजे तोड़कर आएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, जो आदमी घर में दाखिल होते वक्त 3 बातों का इत्माम करेगा, रिज़्क़ उसके दरवाजे तोड़कर आएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कहे, ख्वाह सामने कोई मौजूद हो या ना हो। उसके बाद 1 मरतबा सूरत इखलास पढ़े, फिर मुझ पर 1 मरतबा दरूद भेजे। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही वसल्लम। हज़रत सैयदना अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, हम अपने मुर्दों के लिए दुआ करते और उनकी तरफ से सदका और हज करते हैं, क्या उन्हें इसका सवाब पहुँचता है? सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उन्हें इसका सवाब पहुँचता है और वो इससे ऐसे खुश होते हैं जैसे तुम में से कोई शख्स तोहफे से खुश होता है। अगर आपने मस्जिद में आना छोड़ दिया है तो कोई और मस्जिद में आ जाएगा। अगर आपने कुरान पाक छोड़ दिया है तो कोई और पढ़ लेगा। आप अल्लाह ताला से दूर हो गए हैं तो कोई और करीब हो जाएगा। बस आप जान लें कि नुकसान उठाने वाला आपके सिवा कोई नहीं। अपने रब के इस कौल पर गौर करें, अल्लाह गनी है और तुम मुहताज हो। बेशक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ 2 चीज़ों पर रश्क करना अच्छा है। एक वो शख्स जिसे अल्लाह पाक ने माल दिया हो और वो उसको नेकी के रास्ते में खर्च करता हो, और दूसरा वो शख्स जिसे अल्लाह पाक ने दीन का इल्म अता फरमाया और वो उसके मुताबिक फ़ैसले करता और दूसरों को ये इल्म सिखाता हो। कमाल का शिकवा किया, आज मस्जिद में खुदा ने इकबाल, मांगने ही आते हो, कभी मिलने भी आया करो। एक दिन सब जीत के भी मौत से हार जाना है। हालात इंसान के हाथ में नहीं है, लेकिन जिसके हाथ में है वो बहुत रहीम और रहमान है। बेशक पहना कर लोग लिबास इतबार व मोहब्बत का, फिर गर्ज़ व मुनाफ़क़त से दागदार करते हैं। लोग कहते हैं पैसा रखो बुरे वक्त में काम आएगा। मैं कहता हूँ अल्लाह पे यकीन रखो, बुरा वक्त ही नहीं आएगा। लड़ाई हार जाना, लेकिन कभी अपनी तरबियत मत भूलना। पता है ज़िंदगी में सबसे मुश्किल चीज़ क्या है? उस इत्मीनान को रेज़ा रेज़ा होकर बिखरते हुए देखना, जो आपने बड़ी मुश्किल और कश्मकश के बाद किसी पर किया हो। इंसान वाहिद ऐसी मखलूक है
جس کا زہر الفاظ میں ہوتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے رات میں 2 آدمی دیکھے جو میرے پاس آئے، پھر وہ مجھے لے کر ایک درخت پر چڑھے اور اس کے بعد مجھے ایک ایسے مکان میں لے گئے جو نہایت خوبصورت اور بڑا پاکیزہ تھا۔ ایسا خوبصورت مکان میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان دونوں نے کہا کہ یہ گھر شہیدوں کا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شراب سے نفرت کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اگر کسی کنویں میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے اور اس پر مینارہ تعمیر کیا جائے تو میں اس مینارے پر اذان نہ دوں۔ اگر کسی دریا میں شراب کا ایک قطرہ گر جائے، پھر وہ دریا خشک ہو جائے اور وہاں گھاس اگائے تو اس گھاس پر میں اپنے جانور نہ چراؤں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے دل میں رائے کے دانے برابر بھی تکبر ہوگا وہ جنت میں نہ جائے گا۔ اس پر ایک شخص نے سوال کیا، اے اللہ پاک کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہر شخص چاہتا ہے کہ اس کا لباس اور جوتے وغیرہ اچھے ہوں، تو کیا وہ بھی جنت میں نہ جا سکیں گے؟ اس پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ پاک خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ تکبر کا مطلب یہ ہے کہ بندہ حق کو ٹھکرا دے اور لوگوں کو حقیر سمجھے۔ ایک جلیل القدر بزرگ سیدنا ابو العباس تجانی رحمۃ اللہ کا قول ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہر چیز کی چابی ہے، انوار اسرار حاصل کرنے کی چابی ہے، غیوب و معارف کی چابی ہے۔ تو جو شخص اس سے الگ ہو گیا وہ کٹ گیا اور دھکارا گیا، اس کو اللہ تعالیٰ کے قرب سے کچھ حاصل نہیں ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، صدقہ کرنے میں دیر نہ کرو، ایسا نہ ہو کہ جب جان حلق تک آ جائے اس وقت تو کہنے لگے کہ فلاں کے لیے اتنا اور فلاں کے لیے اتنا، حالانکہ وہ تو اب فلاں کا ہو چکا۔ جوانی میں ہر قدم پھونک پھونک کے رکھیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لکھیں آپ لیکن آپ کا لکھا ہوا آپ کی اولاد پڑھے۔ اپنی آنے والی اولاد کے مستقبل کی خاطر خود کو اللہ پاک کی مدد سے دنیا کی فتنوں سے بچائیں۔ اللہ پاک ہر انسان کو اوسطاً اتنا وقت دیتا ہے کہ وہ سوچ سمجھ کر اپنی زندگی کا رخ صحیح انتخاب کر سکے۔ پھر بھی اگر وہ نہیں سوچتا تو کسی کا بھی نہیں، اس کا اپنا قصور ہے۔ میں ٹھیک نہیں ہوں پیارے اللہ پاک، میں بہت درد محسوس کر رہا ہوں، میں ریزہ ریزہ ہو کر بکھر رہا ہوں، مجھے تھام لیں، سنبھال لیں۔ جس معجزے کی آپ سے امید لگائے بیٹھا ہوں وہ کر دیجئے، بے شک آپ ہی قادر ہیں۔ میری یہ دعا پہ کن فرما کر مجھے سکون دے دیں۔ میری خواہش بہت چھوٹی ہے، آپ کی رحمت بہت وسیع ہے، میرے ساتھ نرمی کے معاملات فرما کر میری ادھوری دعاؤں کو پورا کر دیں۔ بے شک آپ بہت مہربان سننے والے ہیں، میری پریشانیاں دور فرما دیں۔ الہی آمین ثم آمین۔